लाला रुख। लाला रुख नाम के मायनी है फूल से चेहरे वाली, खूबसूरत और हसीनो जमील। हन्ना। हन्ना के मायनी है चैन, बरकत, फरहत और मुसर्रत। लाइशा। लाइशा के मायनी है औरत ज़ात, औरत और जन। ज़रमीन। ज़रमीन के मायनी है दौलत वाली, रईस और दौलतमंद। बीनिश। बीनिश के मायनी है अक्ल वाली, अक्लमंद और दाना। हुदा। हुदा के मायनी है सीधा रास्ता और हदायत। ऐना। ऐना के मायनी है बड़ी बड़ी आँखों वाली। फाराल। फाराल के मायनी है शेर का नाम और बुलंदी, आला दर्जा। उनैज़ा। उनैज़ा के मायनी है मक्का और ताइफ के दरमियान एक वादी का नाम। खिरद। खिरद के मायनी है अक्ल और दानिश, अक्ल वाली, समझ वाली। किरत। किरत के मायनी है खूबसूरत तलावत। फिल्ज़ा। फिल्ज़ा के मायनी है जन्नत से गुलाब, यानी जन्नत के एक गुलाब का नाम। लुबाबा। लुबाबा के मायनी है बहुत अक्लमंद और हमारे प्यारे नबी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार सहाबी हज़रत अबू लुबाबा रहमतुल्लाह अलैह। अनुशे। अनुशे के मायनी है खुशगवार शख्सियत, शादा और फरहां। अदीना। अदीना के मायनी है जज्बाती, जन्नती और बेहिश्ती। वानिया। वानिया के मायनी है अल्लाह का तोहफ़ा और अता की हुई। ज़हरा। ज़हरा के मायनी है मदद करने वाली, दोस्त और हमदर्द। बरीरा। बरीरा के मायनी है दीनदार और सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के आज़ाद करदा ग़ुलाम का नाम। सिला। सिला के मायनी है कामयाबी। अलीज़े। अलीज़े के मायनी है खुशी और रोशनी की चमक। लोरेन। लोरेन के मायनी है फूलों का ताज। अनाबिया। अनाबिया के मायनी है जन्नत का दरवाज़ा और बहिशत का दरवाज़ा। नाम है ज़ोया। ज़ोया के मायनी है मोहब्बत, चाहत और ज़िंदगी। ज़ैनब। ज़ैनब के मायनी है सखावत करने वाली और खुशबूदार। आयत। आयत के मायनी है हदफ, अलामत और निशानी। परिशे। परिशे के मायनी है परी जैसे चेहरे वाली, खूबसूरत। ज़ोरीना। ज़ोरीना के मायनी है मजबूत और ताकत वाली। कशमाला। कशमाला के मायनी है फूलों का हार और गजरा। सुंबल। सुंबल के मायनी है मुलायम और अच्छी। मोमिना। मोमिना के मायनी है इस्लाम कबूल करने वाली और मुसलमान। अलिया। अलिया के मायनी है ऊपर जाना, चढ़ना और अज़वजल आला। फारिया। फारिया के मायनी है खुशहाल खातून और आसूदा हाल। तूबा। तूबा के मायनी है पाकीज़ा और जन्नत में एक दरख्त का नाम। तैयबा। तैयबा के मायनी है अक्लमंद, खुश और दिलकश। अरीज। अरीज के मायनी है माल्टे के दरख्त से आती फूल की खुशबू। साहिबा। साहिबा के मायनी है मोहतरम, सहेली, औरत और खातून। शिज़ा। शिज़ा के मायनी है एक तोहफ़ा और हदिया। हूरिया। हूरिया के मायनी है परी, हूर और फरिश्ता सिफ्त जैसी। नमरा। नमरा के मायनी है एक मशहूर मस्जिद का नाम और पाक पानी, साफ पानी। माहा। माहा के मायनी है चांद, महताब, बरगुज़ीदा और अजीम। अमल। अमल के मायनी है तवक्को और उम्मीद। अनम। अनम के मायनी है अल्लाह की रहमत और अल्लाह का इनाम। कायनात। कायनात के मायनी है जहान, यानी पूरी दुनिया। अनाया। अनाया के मायनी है तोहफ़ा। मिरहा। मिरहा के मायनी है अल्लाह का नूर। महरीन। महरीन के मायनी है चांद और सूरज जितनी मोहब्बत करने वाली, प्यार करने वाली। हनिया। हनिया के मायनी है दिल को लुभा लेने वाली, पसंदीदा और खुशगवार। सहरिश। सहरिश के मायनी है मशहूर कुन शख्सियत और जादू भरी। रुबाब। रुबाब के मायनी है एक साज का नाम
اور ہدایت کرنے والی۔ شفا، شفا کے معنی ہے صحت، تندرستی اور صحت یابی۔ تعبیر، تعبیر کے معنی ہے خواب کا مطلب بیان کرنا اور صلہ رحمی۔ مسکان، مسکان کے معنی ہے مسکراہٹ اور تبسم۔ عنبر، عنبر کے معنی ہے فلک اور نیلا آسمان۔ فروا، فروا کے معنی ہے پشم اور سمور۔ نائمہ، نائمہ کے معنی ہے سونے والی اور مبارک۔ نام ہے امینہ، امینہ کے معنی ہے ایماندار اور معتبر۔ نام ہے قندیل، قندیل کے معنی ہے فانوس، ترکش اور چراغ۔ نام ہے زرافشاں، زرافشاں کے معنی ہے سنہری افشاں اور سونے جیسی۔ نام ہے فریال، فریال کے معنی ہے شیر کا خاندان۔ زوبیہ، زوبیہ کے معنی ہے اللہ کی عطا۔ میزا، میزا کے معنی ہے چوتھائی چاند۔ مونیکا، مونیکا کے معنی ہے مشورہ دینے والی۔ لائبہ، لائبہ کے معنی ہے جنت میں سب سے خوبصورت عورت۔ اقصیٰ، اقصیٰ کے معنی ہے مسجد کا نام اور پاک جگہ، صاف جگہ۔ ایمن، ایمن کے معنی ہے مبارکباد دینے والی، بے خوف اور محفوظ۔ ماہنور، ماہنور کے معنی ہے چاند کی چمک اور چاند کا نور۔ منتہا، منتہا کے معنی ہے بلند مرتبہ، انتہا کو پہنچنے والی۔ رمیسا، رمیسا کے معنی ہے پھولوں کا گلدستہ اور خوبصورت۔ اقرا، اقرا کا معنی ہے پڑھنے کا حکم، پڑھ، پڑھنا اور سیکھنا، اور یہ قرآن پاک کے 30ویں پارے کی ایک سورت کا نام بھی ہے، سورہ اقرا۔ عریشہ، عریشہ کے معنی ہے عرش پر رہنے والی اور سایہ دار جگہ۔ ردا، ردا کے معنی ہے اللہ کی حمایت یافتہ، شرم والی اور حیا والی۔ رمشا، رمشا کے معنی ہے پھولوں کا گلدستہ، خوش نما اور خوبصورت۔ مہین، مہین کے معنی ہے نازک، پتلی اور خوبصورت۔ دعا، دعا کے معنی ہے عبادت، التجا اور پکار۔ مسکان، مسکان کے معنی ہے مسکراہٹ اور تبسم۔ علینا، علینا کے معنی ہے خوبصورتی۔ آئمہ، آئمہ کے معنی ہے رہنما، حاکم اور حکمران۔ نام ہے مدیحہ، مدیحہ کے معنی ہے تعریف، ثنا اور صفت کرنے والی۔ نام ہے بشرا، بشرا کے معنی ہے خوشخبری اور الہام۔ نام ہے عرفہ، عرفہ کے معنی ہے عالی رتبے والی، اونچی اور بلند مقام والی۔ نام ہے فبیہہ، فبیہہ کے معنی ہے خوش قسمت اور خوش نصیب۔ نام ہے مہوش، مہوش کے معنی ہے خوبصورت، چاند جیسی حسین و جمیل۔ نام ہے زائرہ، زائرہ کے معنی ہے شہزادی، طلوع صبح اور مشرقی چمک۔ نام ہے نشا، نشا کے معنی ہے حوصلہ، تسلی، جہان اور سکون بخش۔ نام ہے الشبہ، الشبہ کے معنی ہے پیاری، معصوم اور سادگی۔ نام ہے زوحہ، زوحہ کے معنی ہے روشنی، نور، اجالا اور نصارت۔ نام ہے عدن، عدن کے معنی ہے جنت، بہشت اور فردوس۔ نام ہے عرشیہ، عرشیہ کے معنی ہے معزز، عزت والی اور آسمان پر رہنے والی۔ نام ہے ثانیہ، ثانیہ کے معنی ہے ثانی کی مونس، دوسری اور برابر۔ نام ہے کنزہ، کنزہ کے معنی ہے خزانہ رکھنے والی۔ نام ہے ندا، ندا کے معنی ہے پکار، صدا، دعا اور خوشخبری۔ نام ہے صنم، صنم کے معنی ہے محبوب، دلیر، معشوق، بت اور پیار۔
اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ